बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आप सबको पता है कि जी लेजेंड अदाकार शकील साहब इंतकाल कर गए थे। उनको कराची में सुपुर्द खाक कर दिया गया है। इंडस्ट्री से उनके जनाजे में किस किस ने शिरकत की, हुकूमती कौन सा एहलकार आया, क्या उनको प्रोटोकॉल दिया गया जिसके वो मुस्तहिक थे, बहरूआ सब्ज़वारी जनाजे के वक्त जो है वो क्या करते रहे, वो वहाँ पर मौजूद थे, इंडस्ट्री से कौन कौन शामिल हुआ, अदाकार शकील के बेटे और बेटी ने मीडिया से क्या बातें की, उनकी बेटी क्यों लेट पहुंची, उनके साथ कौन रह रहा था, उनको क्या तकलीफ़ लाहक थी, अचानक से उनका इंतकाल क्यों हुआ, और जो हुकूमती एहलकार वहाँ पे मौजूद थे उन्होंने क्या वादे किए, उनके हवाले से क्या बातें की। आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। बहुत ही तकलीफ़ और दुख का मकाम है कि ईद वाले दिन हमारे लेजेंड अदाकार जो हैं, सीनियर अदाकार शकील यूसुफ को जो है उनका इंतकाल हो गया और उनको जो है आज सुबह आहों और सिसकियों के साथ सुपुर्द खाक कराची में कर दिया गया है। उनके नमाज जनाजा में बहुत बड़ी तादाद में इंडस्ट्री से लोग जो है वो मौजूद थे। नमाज जनाजा डिफेंस में कायम सुल्तान मस्जिद में अदा की गई, जिसमें उनके साथी फ़नकार अजीज़ व अकारब, गवर्नर सिंध ने भी शिरकत की। बाद में जो है उनकी फ़ैमिली भी वहाँ पर मौजूद थी, जो बस एक बात बोल रहे थे कि हमारे वालिद ने अपनी ज़िंदगी को जो है वो शोबिस के नाम किया, ड्रामों के नाम किया। वो हमेशा जो है ये बात बोलते थे कि अगर मैं ये ना करता तो शायद मैं कुछ भी ना होता। मेरी पहचान जो है मेरे ड्रामे थे और अवाम ने मुझे बेहद जो है वो पसंद किया, प्यार किया। नमाज जनाजा में अदाकार बहरोज़ सब्ज़वारी जो हैं वो मौजूद थे और तमाम तर इंतज़ामात जो हैं वो ख़ुद देख रहे थे, उसमें नज़र आ रहे थे। नमाज जनाजे के बाद जो है गवर्नर सिंध ने जो है वो मीडिया से बात की। उन्होंने कहा कि जी दूसरे मुल्कों में बहुत ज़्यादा फ़नकारों को इज़्ज़त दी जाती है, हमारे मुल्क में थोड़ा कम है। हमारे मुल्क में थोड़ा कम नहीं है, बहुत कम है, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा है कि हमारे मुल्क में जो खुसूसन पाकिस्तान की बात करें, इंडिया तो खैर स्टैंड नहीं करता। इंडिया तो अपने अदाकारों को बहुत इज़्ज़त देता है, बहुत ज़्यादा उनको जो है ग्रेस के साथ उनको डील करता है, चाहे उनके पास पैसे हो ना हो, उनकी मदद करता है। गवर्नमेंट सामने आती है। बहुत सारे हमारे ऐसे अदाकार हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी जो है शोबिस इंडस्ट्री को दी, लेकिन बाद में वो कसम पुरसी की ज़िंदगी उनको जीनी पड़ी और मौत भी उनको जो है बहुत ही खौफनाक आई, क्योंकि ना उनको उनकी बीमारी के लिए जो है वो पैसे मुहैया किए गए, ना उनका ट्रीटमेंट कराया गया। बहुत सारे ऐसे अदाकार हैं जो हुकूमत से इमदाद की अपील ही करते रहे और इस दुनिया से जो है वो कूच कर गए। अब वो कहते हैं कि हमारी ज़िंदगियों में बहुत एक बड़ा किरदार है हमारे वालिद का। बच्चे, आपको बताया था कि उनकी बेटी सऊदी अरब से आई और बेटा कराची में मौजूद था। बहुत बड़े अदाकार जो हैं थे, तारुफ के मोहताज नहीं थे, और ऐसा उन्होंने इंडस्ट्री को नाम दिया कि कोई ईद, कोई त्यौहार जो है उनके शकील साहब के बगैर जो है ड्रामे नामुकम्मल हुआ करते थे। एक चीज़ की कमी है कि जब बड़े फ़नकार चले जाते हैं तो उनकी कदर हम लोग करते हैं। हमारे मुल्क का अलमिया ये है। कहना था कि जी फ़नकार बरादरी में चंद ऐसे अदाकार हैं जो लैविश ज़िंदगी जी रहे हैं, वरना बहुत सारे ऐसे अदाकार हैं जो मुआशी हालात जो है फ़ेस कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हैं। सफ़ेद पोशी की वजह से किसी से अपने दुख नहीं बांटते। मैं आपको बताती चलूँ कि जी गुज़िश्ता रोज़ कराची में कायम हस्पताल में जो है शकील साहब इंतकाल कर गए थे और 4 रोज़ से उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी, जिसके बायस जो है वो काफ़ी क्रिटिकल हालत में थे और डॉक्टर्स कोशिश कर रहे थे कि उनको बचा सकें, लेकिन उनको नहीं बचा पाए। बुशरा अंसारी वहाँ पर मौजूद थी। वो कहती हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है उनके साथ काम किया। उन्होंने कहा कि जी हमारे पुराने ख़ानदानी ताल्लुकात हैं। उन्होंने इंस्टाग्राम पर भी जो है तस्वीरें शेयर की और बहुत ज़्यादा याद किया। कल बहुत सारे लोग अफसरदा थे। आज जब उनकी तदफीन हुई तो बहुत सारे लोग जो हैं उनके ड्रामों के हवाले से बात कर रहे थे। बहुत बड़ा नाम था। यकीन करें कि ऐसे लोग जो हैं वो सदियों में पैदा होते हैं, जो इतने डाउन टू अर्थ, जो इतने हम्बल के चलते फिरते एक एकेडमी की हैसियत रखते हैं। मैं कहती हूँ कि अगर शकील साहब पाकिस्तान के अलावा किसी और मुल्क में होते तो उनको इतनी फैसिलिटीज़ दी जाती, उनको इतनी इज़्ज़त दी जाती कि अवाम तो बहुत इज़्ज़त देती है, लेकिन जो हुकूमत का फ़र्ज़ है, हुकूमत का जो हक़ है निभाने का, वो हमारी हुकूमत ना निभा पाई, किसी के साथ भी नहीं निभा पाई। वो सीनियर अदाकार जो हैं उनको याद करके रो रहे थे। बड़ी तादाद थी वहाँ पर लोगों की। बुशरा अंसारी ने ड्रामा सीरियल आंगन टेढ़ा में उनके साथ जो है काम किया। शकील यूसुफ के किरदार को जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद किया। लोग उनके ड्रामे बहुत पसंद करते थे, चाहे वो बाप बने, चाहे वो बेटा बने, चाहे वो दादा बने।
ہر کردار میں جو ہے وہ سما جاتے تھے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ شکیل ایک خوبصورت شخصیت کے مالک تھے، بشریٰ انصاری صاحبہ کہتی ہیں، جنہیں وہ کئی سالوں سے جانتی ہیں۔ بشریٰ انصاری نے بتایا کہ جب وہ شکیل صاحب سے ملاقات کے لیے ہسپتال گئی تھیں تو وہ بہت خوش ہوئے تھے اور شکوہ کر رہے تھے کہ کاش باقی لوگ بھی ملنے آتے۔ مرحوم اداکار شکیل نے تھیٹر میں کام کیا، ریڈیو میں کام کیا، فلم اور ٹیلی ویژن میں اپنے فن کے جوہر دکھائے، جو ان کو عزت، جو ان کو جو ہے کیا کہتے ہیں، ان کی ہر چیز کو پسند کیا گیا، وہ ڈراموں میں جو ہے ان کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ اور اگر ہم اپنی ماؤں سے پوچھیں تو ہماری جو ماں باپ ہیں وہ ان کے کوئی ڈرامے کو مس نہیں کرتے تھے۔ تو کافی کل فیملیز جو ہیں وہ افسردہ تھیں کیونکہ شکیل صاحب جو ہیں ہر ایک کے دل میں ایک جگہ بنا کر گئے تھے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے بھی سوشل میڈیا پر جو ہے ٹویٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شکیل کی وفات پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ 70 کی دہائی سے ان کا نام پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری کے سنہرے دور سے جڑا ہوا ہے، جب ڈرامے اپنے جاندار کرداروں اور اداکاری کی وجہ سے ناظرین کو محصور کیا کرتے تھے۔ بالکل سر، آپ نے انہی سے تو سیکھا ہے۔ آپ جتنی اداکاری آپ لوگ کرتے ہیں، جو اس وقت پی ڈی ایم کر رہی ہے، وہ میرے خیال میں انہی سے سیکھ کر آپ لوگ جو ہیں وہ ان کی ایکٹنگ کو فالو کر رہے ہیں۔ لیکن شکیل صاحب کا جو مقام تھا، آپ لوگ اس کے پاس ذرا برابر بھی نہیں پہنچ پاتے، آپ لوگوں کو بڑا ٹائم لگے گا۔ اچھا جی، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ انہوں نے ٹیلی ویژن پر اپنے کام کے ساتھ ساتھ پاکستانی سنیما میں بھی جو ہے قسمت آزمائی، وہ بہت اچھا کام کیا۔ انہوں نے جو ہے کچھ باہر کی فلمیں بھی کی، بین الاقوامی کامیابی ایک برطانوی بایوپک کی شکل میں سامنے آئی، جنا 1998 میں جو ہے انہوں نے جو ہے باہر کے اداکاروں کے ساتھ کام کیا، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کا کردار کیا۔ لوگوں نے ان کو بہت زیادہ پسند کیا، بہت ان کی شہرت نہ صرف پاکستان میں، انڈیا میں لوگ ان کے کام کو بہت پسند کرتے تھے۔ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ خوبصورت بھی تھے، بہت لوگ ان کو پسند کرتے تھے، اور ان کی جو آنکھوں میں چمک تھی، لوگ کہتے تھے کہ کبھی ایسا احساس ہی نہیں ہوا کہ ہم اپنی فیملی سے دور کسی اجنبی کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اداکار شکیل کا اصل نام یوسف کمال تھا۔ انہوں نے متعدد ڈراموں میں، لازوال ڈراموں میں اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ انکل عرفی، آنگن ٹیڑھا، انکہی جو ہیں ان کے موسٹ پاپولر ڈراموں میں شامل تھے۔ شکیل صاحب نے کچھ فلموں میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے، جس میں ہونہار، جوش، انتقام، ناخدا، بادل اور بجلی، جیدار، چاہت اور زہر عشق شامل ہیں۔ لیکن ان کو پہچان جو ہے وہ ڈراموں سے ملی۔ ان کا اصل نام یوسف کمال تھا، لیکن جب وہ انڈسٹری میں آئے تو ان کے استاد نے اپنے نام پر ان کا نام جو ہے شکیل رکھ دیا۔ اور بہت پہلے تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ ان کا بائی پاس ہوا تھا، جس کے بعد ان کی طبیعت جو ہے وہ ٹھیک نہیں رہتی تھی، جوڑوں کا مرض بھی ان کو لاحق ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے چلنے پھرنے میں دشواری ہوتی تھی۔ اس لیے ایک ملازم ان کے ساتھ رہتا تھا۔ 4 دن سے ان کی طبیعت کافی خراب تھی اور ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنا پڑا۔ ان کی بیٹی کو یہی لگا کہ والد صاحب جو ہیں ہاسپٹل سے واپس آ جائیں گے، شاید مجھے پاکستان جانے کی ضرورت نہ ہو۔ ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے والد صاحب انتقال کر جائیں گے۔ اچانک سے جو ہے خبر ملتی ہے، اور ان کی بیٹی، آپ کو پتہ عید کی چھٹیاں، عید والا دن تھا، بڑی مشکل سے ان کو فلائٹ ملی، وہ پھر کراچی پہنچی اور پھر ان کی تدفین کی گئی۔ بہت زیادہ دعاؤں میں جو ہے، بہت زیادہ آنسوؤں میں، بہت زیادہ پیار میں ان کی تدفین کی گئی، اور لوگ ان کو جو ہے ہمیشہ یاد رکھیں گے ان کے کام کی وجہ سے، ان کے اچھے پن کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔